1893 में आखिर ऐसी क्या सूरत हाल पैदा हुई कि बरतानवी हिकमत अमली ने ड्यूरंड लाइन खींची, और आज हम उसी लकीर के साए में क्यों जीते और क्यों मरते हैं? क्या वो लकीर महज ज़मीन की हदबंदी थी या उसने दिलों और रिश्तों के दरमियान एक मुस्तकिल दीवार खींच दी थी? 70 की दहाई से लेकर आज तक वो कौन सी तारीखी दारानियाँ और सियासी सौदे सरजद हुए जिन्होंने हमारे पड़ोसी से ताल्लुकात को हमेशा के लिए पेचीदा बना दिया? वो लोग जो कभी एक दूसरे के दोस्त हुआ करते थे, आज एक दूसरे के बदतरीन दुश्मन हैं। जब एक तरफ लोग रोजगार के लिए घोड़ा गाड़ी पर सफर करते हैं और दूसरी तरफ गोलाबारी से लाशें आती हैं, तो इस कशमकश का असल जख्मी कौन है? और सबसे बढ़कर, क्या हमने माजी के नकाइस से सबक सीखा या बस एक नई तबाही की सूरत हाल तख्लीक कर ली जिसका मलबा हम हमेशा एक दूसरे पर ठहरा दें? अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं तबस्सुम रज़ा। दोस्तों, ड्यूरंड लाइन 1893 में बरतानवी दौर की एक ऐसी सरहद थी जिसे जुग्राफियाई नक्शे पर तो आसानी से खींचा गया, मगर इसके समाजी और सियासी असरात इस खित्ते के लोगों के दिलों में दहाइयाँ बदल कर नक्श हो गए। इसकी बुनियादी वजह उस वक्त के बरतानवी मुफादात और अफगान पॉलिसी में बढ़ता हुआ अदम एतमाद था। अंग्रेज साम्राज्य के लिए ये खित्ता सिर्फ एक सरहद नहीं, बल्कि रूस के बढ़ते हुए असर और रसूख के खिलाफ एक दिफाई दीवार भी था। लिहाजा ये लकीर महज एक हदबंदी नहीं थी, उसने दिलों और रिश्तों के दरमियान एक ऐसी मुस्तकिल दीवार खींच दी जो आज भी कायम है, जिसको हम कभी गिरा नहीं सके। इस मुआहदे के साए तले अफगानिस्तान ने हमेशा इस लकीर को मुकम्मल तौर पर तस्लीम नहीं किया, और जब बरे सगीर पाक व हिंद तकसीम हुआ, यानी पाकिस्तान बनने जा रहा था, तो नई रियासत जो पाकिस्तान वजूद में आ रही थी, अफगानिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ात ने ताल्लुकात के आगाज़ ही में एक नई तलखी छोड़ी। उसके बाद आने वाले बरसों में खित्ते में तब्दीलियां एक के बाद एक करके वकूअ पजीर होने लगी। 1979 में सोवियत हमले ने पूरी जुग्राफियाई सूरत हाल बदल दी। लाखों अफगान महाजरीन पाकिस्तान की नाहक खड़ी जिंदगियों में दाखिल हुए, और उनका असर हमारी मुआशरत, इक्तसादियात और सिक्योरिटी माहौल पर बुरी तरह पड़ा। उन महाजरीन के तजर्बात, आलमी ताकतों की मदाखलत और बाद शिद्दत पसंदी की नई शक्लों ने इस सरहदी इलाके को एक दायमी अदम इस्तेहकाम के दायरे में डाला, जिसके असरात आज तक महसूस हो। तारीख ये बताती है कि जब बैरूनी मुदाखलतें आईं तो मकामी साख्तें कमज़ोर पड़ गईं, और उन लम्हात में उस खला में वो अनासिर फ़ाल हुए जिन्होंने बामी ताल्लुकात को मज़ीद पेचीदा बना दिया। इसी तारीखी पस मंज़र ने बाद के हर बहरान की बुनियाद रखी, और आज के चमन जैसे वाक़यात इसी तसलसल की नई शक्ल है, जहाँ तारीख अपने ज़ख्म दोहराती है। 16 अक्टूबर की रात जहाँ चमन के आसमान पर धुआं और गोलाबारी ने खामोशी को चीर दिया, उस शोर व गोल के बीच हनीफा अचकज़ई को मालूम भी ना था कि उनका बेटा नसीबुल्लाह दुनिया से रुखसत हो चुका है। नसीबुल्लाह और उसके हमरा दीगर मजदूर महज अपना रोजगार चलाने के लिए घोड़ा गाड़ी पर बार लगाकर अफगानिस्तान की जानिब गए थे। उनका सोचना यह था कि ये रोजमर्रा की सरगर्मी मुकम्मल करके वापस आ जाएंगे, मगर गोलाबारी ने उनके घरों को खामोशी में तब्दील कर दिया। सिर्फ 2 दिन बाद जब एम्बुलेंस लाशें लेकर घर आई, तो उस छोटे से खानदान की दुनिया उजड़ गई। नन्हे बच्चे के हाथ से बाप छीन लिया गया, और एक माँ की आंखों में सिर्फ आंसू बच गए जो कभी रुक न सके। ये सिर्फ एक जाती अलमिया नहीं, ये उस बॉर्डर के हजारों ऐसे चेहरे हैं जो रोजाना सियासत और जंग की कीमत अदा करते हैं। और यही वो पस मंजर है जहां से एक और सवाल जन्म लेता है कि जब बाब दोस्ती तबाह होता है, तो दरअसल हर रिश्ता मिट्टी में दफन हो जाता है। सरहद के इस मशहूर गेट, जिसे अवाम ने मोहब्बत और तिजारत की अलामत के तौर पर बाब दोस्ती का नाम दिया था, उसके गिर्द जो वाक़या सामने आया, वो कम अज़ कम शक्ल में उलझन और शक की एक और लहर लेकर आया। अफगान तालिबान ने दावा किया कि उन्होंने बाब दोस्ती को नुकसान नहीं पहुंचाया, यानी बाब दोस्ती को नुकसान पाकिस्तान ने पहुंचाया है, मगर पाकिस्तान की सरकारी नशरियाती खबरों ने इसकी तरदीद की और कहा कि हकीकत यह है कि अफगान जानिब से गेट को बारूदी मवाद के जरिए ही तबाह किया गया। इस बयानिए में जो बात अहम है वो ये है कि ये वाक़या ना सिर्फ एक जिस्मानी इंफ्रास्ट्रक्चर की तबाही थी, बल्कि एक ऐसा सियासी अमल भी था जिसने फौरी तौर पर इल्ज़ाम तलाशी का सिलसिला शुरू कर दिया। जब कोई भी फरीक अपनी नाकामियों या दाखिली इंतशार को छुपाने के लिए बैरूनी दुश्मन का चेहरा बनाता है, तो उस किस्म के बयानिए आम आदमी की ज़िंदगी में तबाही के सिवा कुछ नहीं छोड़ते। कुछ चंद चीज़ें बच जाती हैं जिन्हें हम खोई हुई रोज़ी, फंसे हुए कंटेनर्स या लुटते हुए एतमाद के रिश्ते कहते हैं। यही तिजारती एतमाद जब टूटता है तो असर सिर्फ सियासत पर नहीं, बल्कि सरहदी मईशत पर भी पड़ता है, जहाँ हर अदद के पीछे सैकड़ों मजदूरों का रिस्क भी छुपा होता है। सरहदी शहर चमन और अतराफ का पूरा माशी ढांचा इस तिजारत के गिर्द घूमता है। इसमें दोनों ममालिक का बाहमी तबादला शामिल है, यानी आना जाना ज़रूरी है। हुकूमत पाकिस्तान के आदाद व शुमार बताते हैं कि माली साल 2024-25 में अफगानिस्तान को बरामदात में
38.68% اضافہ ہوا، یعنی 55 کروڑ 80 لاکھ ڈالر سے بڑھ کر 77 کروڑ 38 لاکھ ڈالر تک اتنی اماؤنٹ کا اضافہ ہوا۔ یہ عددی اضافہ بظاہر خوش آئند ہے اور اسے تجارت کی مضبوطی کی علامت کے طور پر دیکھا جا سکتا ہے، مگر زمینی حقائق اس کے برعکس ایک پیچیدہ تصویر رکھتے ہیں۔ سرحدی راستوں سے پیاز، ٹماٹر، انگور اور سیب آتے ہیں، جبکہ پاکستان کی جانب سے چاول، سبزیاں، ادویات اور دیگر اشیاء جاتی ہیں۔ اس باہمی انحصار کے باوجود جب جھڑپیں رونما ہوتی ہیں تو کاروبار مکمل طور پر ٹھپ ہو جاتا ہے۔ وہ لوگ جو بارڈر پر مزدوری کرتے ہیں، کام کرتے ہیں یا چیزیں سیل کرتے ہیں، ان کا کاروبار ایک طرف سے رک جاتا ہے۔ ٹرکوں میں پڑا ہوا سامان سڑ کر ضائع ہو جاتا ہے، کسان اور تاجروں کے قرض چڑھ جاتے ہیں اور محنت کش مزدور پیچھے رہ جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ سوال جو اکثر چھپا رہتا ہے وہ یہ ہے کہ غیر قانونی راستوں پر کیا کچھ ایسا گزرتا ہے، یعنی قانونی راستوں سے بھی کیا کچھ ایسا گزرتا ہے، یعنی اسمگلنگ، منشیات اور عسکری سامان جنہیں ہم باقاعدہ تجارتی اعداد و شمار میں شامل کر کے پیش ہی نہیں کرتے، مگر وہ معاشی اور سیکیورٹی ماحول کو بہت بری طرح متاثر کر چکا ہے۔ انہی متاثرہ مزدوروں کی داستان ہمیں اگلے منظر تک لے جاتی ہے، جہاں گھوڑا گاڑی صرف سواری نہیں بلکہ بقا کی علامت بن چکی ہے۔ بارڈر پر کام کرنے والے مزدور کی اکثریت گھوڑا گاڑی یا چھوٹی ٹرانسپورٹ پر منحصر ہے، انہیں مہینہ وار معمولی اجرتیں ملتی ہیں، وہ دونوں اطراف آنا جانا کرتے ہیں۔ محمد ولی منڈولی کے الفاظ میں گھوڑا گاڑی والے مزدور کو معمول کے دنوں میں 1000 سے 1500 روپے دن کے ملتے ہیں اور ایک کارڈ کے ذریعے وہ سرحد پار آ جا سکتے ہیں۔ وہ لوگ جو روزانہ کے حساب سے اپنی روزی کما کر اپنے گھر کے چولہے جلانے کی کوشش کرتے ہیں، اور اسی وجہ سے جھڑپوں کا پہلا شکار یہی طبقہ ہوتا ہے۔ جب دروازے بند ہو جاتے ہیں تو وہ ادھار لی گئی رقم، خراب ہونے والے سامان دلدل میں پھنس جاتے ہیں۔ ان مزدوروں کے دکھ اور چاروں اطراف لاپرواہی کی پیچیدہ کہانی اس خطے کی بڑی حقیقت ہے جسے سیاست اکثر نظر انداز کر دیتی ہے، اور جب سیاست انسانی دکھ کو نظر انداز کرتی ہے تو اس کے نتیجے میں وہ بحران جنم لیتا ہے جو چمن کے پناہ گزین کیمپوں میں واضح طور پر دکھائی دیتا ہے۔ چمن بارڈر کے قریب موجود بولڈنگ کیمپ میں موجود عورتیں، بچے اور بزرگ ایسے سامان اٹھائے دیکھے گئے ہیں جن میں لوہے کے دروازے اور لکڑی کی کھڑکیاں شامل تھیں۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو اپنے گھروں اور بستیوں کے مسمار ہونے کے بعد لوگ اپنے ساتھ لائے تھے۔ پاکستان کے مختلف علاقوں سے آنے والے افغان پناہ گزین یہاں عارضی پناہ کے لیے آ رہے ہیں، مگر بنیادی سہولیات کا فقدان واضح ہے۔ پینے کا پانی، صحت کی سہولتیں، خوراک اور انتظامی کردار سب ناکافی ہیں۔ یہ داخلی بے یگانگی اور انسانی المیہ اس وقت مزید گہرا ہو جاتا ہے جب سردی یا بارش جیسی قدرتی مشکلات سامنے آئیں۔ اس صورتحال میں بچوں اور بڑوں کی صحت کو خطرات لاحق ہوتے ہیں اور ایک طویل منظرنامہ بن جاتا ہے جس میں بین الاقوامی اور مقامی اداروں کی فوری مداخلت درکار ہوتی ہے۔ مختصراً امن کے لیے 3 بنیادی اصول اپنانے ہوں گے۔ پہلا یہ کہ تجارت کو بشمول مقامی کمیونٹی محفوظ اور منظم بنانا۔ دوسرا، سرحدی گزرگاہوں کی حفاظت اور شفافیت کے لیے مشترکہ میکانزم قائم کرنا۔ اور تیسرا، انسانی بنیادوں پر مبنی امدادی اور ریہیبلیٹیشن پروگرام پر فوری بحران میں لوگوں کی مدد کرنا جو دیر پا استحکام کی جانب رہنمائی کریں۔ یہی وہ عملی سبق ہے جو نصیب اللہ کی مانند ہر متاثرہ انسان کی یاد میں ہمیں اختیار کرنا چاہیے۔ تاریخ اگر سبق نہیں بنتی تو سزا بن جاتی ہے۔ چمن کی وہ رات، باب دوستی کی تباہی اور نصیب اللہ جیسے انسانوں کا احتساب ہمیں ایک واضح پیغام دیتی ہے۔ امن اگر سستا نہیں تو کم از کم ممکن ہے، مگر اس کے لیے ہر سطح پر حقیقت پسندی، تعاون اور انسانی ہمدردی کی ضرورت ہے۔ اگر ہم ایک دوسرے کو اپنا دشمن دیکھنا چھوڑ دیں اور ایک دوسرے کے دکھ کو انسانی دکھ سے دیکھیں تو ممکن ہے کہ باب دوستی پھر سے کھلے۔ تو ناظرین، آج کا یہ ولاگ تھا۔ اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔